क्या आप जानते हैं कि नवाज शरीफ की सबसे छोटी साहबजादी अस्मा नवाज पाकिस्तान क्यों नहीं आती? परवेज़ मुशर्रफ के मिलिट्री टेक ओवर के बाद अस्मा नवाज के साथ फ़ौजियों ने कितना बुरा सलूक किया था। कैप्टन सफदर जिन दिनों नवाज शरीफ के मिलिट्री सेक्रेटरी हुआ करते थे, तो ऐसे में उन दोनों टीनेजर बहनों का मरियम नवाज और अस्मा नवाज से पहला इंटरेक्शन कैसे हुआ था? इस बात में क्या सदाकत थी कि मियां शरीफ मरहूम ने जद्दा में अपनी कम उम्र पोती की शादी खुफिया तौर पर 60 साल के सऊदी शहजादे से कर दी थी। अस्मा नवाज़ की औलाद में कौन कौन है और वो कितनी ज़्यादा अमीर हैं, और अस्मा नवाज़ पर्दा क्यों करती हैं, और उनकी सियासत में दिलचस्पी क्यों नहीं है? वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की छोटी बहन अस्मा नवाज़ शरीफ की लाइव स्टोरी आज की इस वीडियो में आप दोस्तों के साथ शेयर की जाएगी। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने कभी झंग से चनियोट की तरफ सफ़र किया हो तो आपको एक बहुत बड़ी शुगर मिल नज़र आएगी जिसका नाम रमज़ान शुगर मिल है। ये शुगर मिल शरीफ फैमिली की मलकियत है। नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ के दादा मियां मोहम्मद रमज़ान हिंदुस्तान के शहर अमृतसर में रहा करते थे। आज़ादी के बाद मियां मोहम्मद रमज़ान के सातों बेटे मियां मोहम्मद शफीक, मियां अब्दुल अज़ीज़, मियां बरकत अली, मियां मोहम्मद शरीफ, मियां महराजुद्दीन, मियां मोहम्मद बशीर और मियां सराजुद्दीन लाहौर आकर रहने लगे। यहाँ आकर सातों भाई लोहे की सनत से वाबस्ता हो गए। मियां मोहम्मद शरीफ ने अपने बड़े साहबजादे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की शादी बरादरी से बाहर करवाई। नवाज शरीफ की अहलिया कलसूम रियाना भट्ट अंदरून लाहौर के इलाके मिस्री शाह की एक पढ़ी लिखी फैमिली से ताल्लुक़ रखती थी। डॉक्टर हफीज़ुल्लाह भट्ट की साहबजादी कलसूम भट्ट और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के 4 बेटे पैदा हुए। बेटों के नाम हसन नवाज़, हुसैन नवाज़, जबकि बेटियों के नाम मरियम नवाज़ और अस्मा नवाज़ शरीफ हैं। ये लाहौर के पोश तरीन इलाके मॉडल टाउन में वाक़ हाउस नंबर 188 है, जिसके गेट पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का नाम लिखा हुआ है। ये वो घर है जहां नवाज शरीफ की सबसे छोटी साहबजादी अस्मा नवाज़ ने अपना बचपन और लड़कपन गुजारा। मियां साहब वज़ीर आज़म बने तो उनकी बेटी अस्मा नवाज़ भी अपने दीगर भाई बहनों के साथ इस्लामाबाद के प्राइम मिनिस्टर हाउस में आकर रहने लगी। 90 की दहाई के आगाज़ में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का एडीसी मानसेरा से ताल्लुक़ रखने वाला एक नौजवान कैप्टन मोहम्मद सफदर ऐवान को लगाया गया। कैप्टन सफदर खुद बताते हैं कि मैं अपनी जवानी में इतना ज़्यादा खूबसूरत था कि मैं जब भी यूनिफॉर्म में अपने आबाई शहर मानसेरा जाता तो औरतें अपने मकानों की छतों पर चढ़कर मुझे देखा करती थी और लड़कियों के दिल धक धक किया करते थे। जब मैं नवाज़ शरीफ का एडीसी हुआ करता था तो उस वक्त मियां साहब की दोनों साहबजादियाँ मरियम और अस्मा नवाज़ प्राइम मिनिस्टर हाउस में घूमती फिरती नज़र आती। क्योंकि मैं एक प्रोफेशनल और ट्रेन सोल्जर था, यही वजह थी कि मेरा कभी उन दोनों बहनों से कोई भी इंटरेक्शन नहीं हुआ। मैं ऐसी जुर्रत कभी भी नहीं कर सकता था कि मैं अपने बॉस के ख़ानदान की तरफ आंख भी उठाकर देखूं। यहाँ दोस्तों आपके इल्म में मैं लाता चलूँ कि साल 1992 में मरीम नवाज़ की शादी मियां नवाज शरीफ के मिलिट्री सेक्रेटरी कैप्टन सफदर ऐवान से अंजाम पाई थी। अस्मा नवाज़ की स्कूलिंग और कॉलेज तक की तालीम पाकिस्तान में हुई। बेगम कलसूम नवाज़ अपनी किताब जबर और जमहूरियत के सफ़ा नंबर 16 पर जनरल परवेज़ मुशर्रफ के मिलिट्री टेक ओवर के हवाले से लिखती हैं कि हम ख़वातीन को मॉडल टाउन वाले घर में कैद कर दिया गया था। मेरे साथ मेरी बीमार वालदा, एक बहन और छोटी बेटी अस्मा के अलावा कोई और ना था। घर में हम 4 औरतों के सिवा कोई मर्द ना था और घर के बाहर फ़ौजी पहरा लगा हुआ था। ये 13 अक्टूबर का दिन था कि मेरी वालिद की वफ़ात को अभी सिर्फ़ 1 महीना ही गुज़रा था कि ऐसे में अस्मा ने बड़ी हिम्मत से काम लेते हुए मेरी बीमार वालदा, जो उसकी नानी लगती थी, इसकी खिदमत की। परवेज़ मुशर्रफ के मिलिट्री टेक ओवर के बाद अस्मा नवाज़ भी अपनी फैमिली के हमरा सऊदी अरब चली आई और यहाँ जद्दा में रहने लगी। दोस्तों, आप इस फ़ोटोग्राफ में बेगम कलसूम नवाज़ के पीछे उनकी साहबजादी अस्मा नवाज़ को काले रंग के बुरक़ा पहने देख सकते हैं, जबकि दूसरी जानिब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत हैं, जो कि नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ के चचा मियां महराजुद्दीन की बेटी हैं। जबकि इस फ़ोटो में कलसूम नवाज़ के साथ उनकी दोनों साहबजादियाँ मरियम और अस्मा नवाज़ नज़र आ रही हैं। क्योंकि अस्मा नवाज़ ख़ुद को मीडिया से दूर रखती हैं, यही वजह है कि उनके हवाले से हमारे यहाँ कम ही गुफ्तगू की जाती है और शायद उनकी इक्का दुक्का तस्वीर किसी के पास महफूज होंगी। नून लीग के मुखालिफ कैंप्स की बात करें तो हमेशा से मरियम नवाज़ और अस्मा नवाज़ के हवाले से इंतहाई गलत खबरें फैलाई जाती रही हैं।
ماضی قریب میں جیسے مریم نواز کا قطری شہزادے سے تعلق کو جوڑنے کی کوشش کی جاتی رہی، تو ایسے ہی میں اسما نواز کے بارے میں بھی گمراہ کن افواہیں پھیلائی گئیں۔ آج بھی نون لیگ کے مخالف سوشل میڈیا پر ایسی پوسٹ دھڑلے سے شیئر کرتے ہیں کہ سعودی عرب جلاوطنی کے دوران نواز شریف نے اپنی کم عمر بچی اسما نواز کی شادی سعودی رائل فیملی کے 60 سالہ شخص سے خفیہ طور پر کر دی تھی، جس کے کچھ عرصے بعد ہی طلاق ہو گئی۔ پھر نواز شریف کے بہتے آنسو دیکھ کر اسحاق ڈار نے اپنے بیٹے کو اسما سے شادی کے لیے کہا۔ شروع میں تو اسحاق ڈار کا بیٹا اسما سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن جب اسحاق ڈار نے اپنے بیٹے کو سمجھایا کہ اس شادی سے ہمیں کتنا زیادہ مالی فائدہ ہو سکتا ہے، تو پھر وہ آمادہ ہو گیا۔ دوستو، میرا ماننا ہے کہ سیاسی اختلافات اپنی جگہ ہیں، لیکن کبھی بھی کسی پر پرسنل اٹیک اور کردار کشی کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اسما نواز اور سعودی شہزادے کی شادی والی خبر سراسر جھوٹ تھی۔ سال 2004 میں سعودی جلاوطنی کے دوران اسما نواز کی شادی اسحاق ڈار کے بڑے بیٹے علی مصطفیٰ ڈار سے جدہ میں ہوئی۔ بتایا جاتا ہے کہ شادی کی تقریب میں قریبی رشتہ دار ہی مدعو تھے اور تقریباً 80 لوگوں نے شادی میں شرکت کی۔ شادی کے اگلے برس اسما نواز اور علی ڈار کے گھر میں 6 جون کو بیٹے کی پیدائش ہوئی، جس کا نام ابراہیم رکھا گیا۔ ابراہیم کے بعد ایک بیٹی حلیمہ کی پیدائش ہوئی، جبکہ سب سے چھوٹے بیٹے کا نام عثمان ہے۔ نواز شریف کے نواسے ابراہیم ڈار کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ وہ آٹزم نامی ایک بیماری کا شکار ہے۔ وہ اپنے دیگر بہن بھائیوں سے مختلف ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے والدین کا لاڈلا ہے۔ یہاں دوستوں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آٹزم بیماری میں مریض کو بولنے میں مشکل ہوتی ہے اور وہ دماغی طور پر بھی کمزور ہوتے ہیں۔ میاں محمد نواز شریف کے داماد علی مصطفیٰ ڈار اپنی اہلیہ اسما ڈار کے ہمراہ دبئی میں رہتے ہیں۔ ریئل اسٹیٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کی فیلڈ سے وابستہ علی ڈار HDS گروپ کے CEO ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے مہنگے ترین علاقے دبئی مرینا میں 5 سے زیادہ بلند و بالا ٹاورز نواز شریف کی صاحبزادی اسما نواز اور ان کے شوہر کی ملکیت ہیں۔ HDS گروپ کی ویب سائٹ کے مطابق ان کا HDS ٹاور 39 منزلہ ہے۔ علی ڈار کا بزنس صرف کنسٹرکشنز تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ دبئی میں، ابوظہبی اور شارجہ میں بھی ان کے کئی ہوٹلز اور ریسٹورنٹس اور گولف کلبز ہیں اور انٹرنیشنل سکولز بھی ہیں۔ علی ڈار دبئی میں رہتے ہوئے HDS رینٹ اے کار سروس بھی چلاتے ہیں، جس میں دنیا کی مہنگی ترین کارز موجود ہیں۔ علی ڈار حجویری ٹرسٹ فاؤنڈیشن کے ٹرسٹی بھی ہیں۔ آج سے چند برس قبل جب پاناما کیس کی چھان بین کے لیے GIT کام کر رہی تھی، تو ایسے میں اسما نواز کا نام بھی خبروں کی زینت بنا تھا۔ جن دنوں بیگم کلثوم نواز لندن میں زیر علاج تھی، ایسے میں PTI کے کارکنان روز ایسی پوسٹ شیئر کرتے تھے کہ نواز شریف کی چھوٹی صاحبزادی اسما نواز اپنی والدہ کی تیمارداری کرنے کی بجائے دبئی میں مزے سے رہا کرتی ہیں۔ اسما نواز چونکہ سوشل میڈیا سے خود کو دور رکھتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ وہ تو خاموش ہی رہی، لیکن ان کے شوہر علی ڈار کا بیان ہمارے پریس کی شہ سرخیوں میں آیا۔ علی ڈار کے مطابق جو لوگ ایسا فضول پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ اسما نواز لندن میں اپنی والدہ کے ساتھ نہیں رہتی، تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ وہ پچھلے 4 ماہ سے اپنی والدہ کے ساتھ ہاسپٹل میں مقیم ہیں۔ شریف خاندان سے جڑے ہر شخص کا میڈیا پر آنا فرض نہیں ہوتا۔ آج سے چند سال پہلے پاکستان کے ایک مشہور صحافی عارف نظامی نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اسما نواز کے شوہر علی ڈار نے دوسری شادی کر لی ہے اور اسی وجہ سے اسما نواز دبئی چھوڑ کر واپس پاکستان آنا چاہتی ہے۔ دوستو، واضح ہے کہ یہ خبریں ایسے وقت میں سامنے آئی تھی جب اسما نواز کے سسر اسحاق ڈار اور ماروی میمن کی مبینہ شادی کی خبریں بھی سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی تھی۔ آج کی بات کریں تو سیاست کے گن سے کوسوں دور اور میڈیا کی آنکھ سے اوجھل اسما نواز دبئی میں اپنی فیملی کے ساتھ رہتی ہیں۔ وہ ایک آئیڈیل ہاؤس وائف ہیں اور ان کا کبھی بھی سیاست میں آنے کا کوئی بھی پلان نہیں ہے۔ آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسما نواز کے نام سے سوشل میڈیا پر بہت سے جعلی اکاؤنٹس چل رہے ہیں، لیکن کوئی بھی ان کا آفیشیل پیج نہیں ہے۔ 3 مرتبہ وزیر اعظم پاکستان رہنے والے نواز شریف کی صاحبزادی اسما نواز کے سسر اسحاق ڈار اس وقت پاکستان کے ڈپٹی پرائم منسٹر بھی ہیں۔ دوستو، آئی ہوپ کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ نے نواز شریف کی سب سے چھوٹی بیٹی اسما نواز کے بارے میں ضرور جانا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اگر ایسی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میک شور کے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں دیے گئے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔